अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वेड वे। कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे। आज की कहानी हमें कमाल साहब ने भेजी है। ये 2007 की बात है। वो एक टैक्सी ड्राइवर थे। वो कहते हैं ये कहानी भी कुछ अजीब व गरीब सी है। सब लोग आपको कहानियाँ भेजते रहते हैं। मैं भी आज फारिग बैठा था, सोचा कि अपनी कहानी आपसे शेयर करूं। तो चलें वक्त ज़ाया किए बिना उनकी स्टोरी मैं आपको सुनाती हूं। वो कहते हैं मेरा नाम कमाल है। मैं पीली टैक्सी चलाया करता था। उन दिनों मैं बहुत ज़्यादा परेशान था। कोई सवारी नहीं मिल रही थी। 3-4 दिन हो गए थे। घर में भूख थी, बच्चे छोटे थे। इसी परेशानी के आलम में मैंने अपनी टैक्सी निकाली और क्लिफ्टन के इलाके में ले गया। वहाँ पे चूँकि काफ़ी अमीर लोग होते हैं, ऑफिसेज में से निकलते हैं, तो मैंने सोचा कि ये लोग किराए के अलावा भी ऊपर से पैसे दे देते हैं। काफ़ी देर वहीं पे बैठा सवारी का इंतज़ार कर रहा था कि इतने में एक लड़की आती है, तकरीबन 24-25 साल की। आके कहती है टैक्सी खाली है, तो मुझे गुलशन में मार जाना है। मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया और मैंने कहा जी हाँ टैक्सी खाली है। वो पिछली सीट पर बैठ गई और उस ज़माने में चूँकि ऊबर नहीं हुआ करती थी, पीली टैक्सी हुआ करती थी। अब मैं उसके बताए हुए रास्ते पर चल पड़ा और रात का वक्त था, तकरीबन 8 बजे के करीब। हम लोग बहुत स्लो जा रहे थे, तो अचानक मेरी गाड़ी खूब तेज़ हो गई। मैंने स्पीड बढ़ा दी और एक बहुत मशहूर रेस्टोरेंट से आगे की तरफ, जो उसने मुझे अपनी लोकेशन बताई थी, मैं उस रास्ते पे चला जा रहा था। मशहूर रेस्टोरेंट से आगे झाड़ियों की साइड पर मैं चला जा रहा था, तो अचानक झाड़ियों की साइड पे उसने इशारा करके मुझे कहा कि बस आप यहीं रोक दें, मेरी मंजिल आ गई है। अब मैंने जब देखा कि वहाँ तो कोई भी घर नहीं, सिर्फ झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ हैं और अंधेरा है खूब, लेकिन चूँकि उसने वहीं इशारा किया था और मुझे रुकना पड़ा। और वो टैक्सी से उतरकर जाने लगी और कहती है कि अभी मैं आपको पैसे लाकर देती हूँ, आप इंतज़ार करें। मैं 10 मिनट तक इंतज़ार करता रहा, लेकिन वो लड़की वापस नहीं आई। तकरीबन आधा घंटा गुज़र गया, तो ना चाहते हुए भी मुझे खुद गाड़ी से उतरकर जाना पड़ा, क्योंकि घर में पैसे नहीं थे और ये लंबे रूट पे गाड़ी आई थी, तो अच्छा खासा अमाउंट बन रहा था, तो इसलिए मैं खाली नहीं जा सकता था। ना चाहते हुए भी मैं गाड़ी से उतरा और अंधेरे में उन झाड़ियों की साइड पर जाने लगा। मैंने अपने मोबाइल की लाइट ऑन की, तो जैसे ही मैं झाड़ियों में गया, मोबाइल की लाइट डाली तो देखा सामने उसी लड़की की लाश पड़ी है। अब मेरे तो पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई, मेरे पाँव ज़मीन में धंस गए। इतना मेरा हाल बुरा था कि मैं उल्टे कदमों वापस भागा, ये सोचकर कि कहीं लोग मुझ पर उसके कत्ल का इल्ज़ाम ना लगा दें। और यही सोचकर मेरा हाल बुरा था और मैं आकर अपनी टैक्सी में बैठ गया। जिस्म कांप रहा था, रूह थर-थर कांप रही थी। सोच रहा था ये क्या हुआ मेरे साथ, आखिर इस लड़की को किसने कत्ल कर दिया। इसी कश्मकश में मैं बैठा हुआ था कि पीछे से मेरे कंधे पे किसी ने हाथ रखा और निहायत ही धीरे लहजे में बोली, भाई आप घबराए नहीं, परेशान ना हो, मैं वही लड़की हूँ जो अभी आपके साथ यहाँ तक आई हूँ। असल में मैं आपको कुछ बताना चाहती थी। 2 दिन पहले इसी तरह आप ही की तरह का एक टैक्सी ड्राइवर था, उसके साथ मैं क्लिफ्टन से अपने घर के लिए निकली थी और चूँकि मैं एक
بہت بڑی نامی گرامی کمپنی کی مالکن تھی۔ جانے انہیں کیسے پتہ چل گیا کہ میرے پاس کافی کیش ہے، تو میں اس کی ٹیکسی میں بیٹھی اور اسے پتہ جیسے ہی چلا کہ میرے ہاتھ میں بیگ ہے اور اس میں اچھی خاصی اماؤنٹ ہے، تو اس نے اپنے موبائل سے اپنے دوست کو میسیج کیا۔ اگلے سگنل پہ اس کا دوست ٹیکسی میں آ کر بیٹھ گیا۔ میرے اعتراض کرنے پر اس نے کہا یہ بس آگے ہی سگنل پر اتر جائے گا، اس لیے میں چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ جیسے ویرانہ آیا، ان دونوں نے مل کر میرا گلا دبا دیا اور میری لوٹی ہوئی رقم لے کر چلے گئے۔ اب چونکہ انہیں راستہ نہیں مل رہا تھا کہ میری لاش کو کہاں ٹھکانے لگائیں، تو وہ یہاں معمار میں لے آئے اور ان جھاڑیوں میں میری لاش پھینک دی۔ 2 دن سے میری لاش یہیں پڑی ہے۔ کل بھی میں نے ایک ٹیکسی ڈرائیور کو کہا تھا، لیکن وہ تو جب اس نے یہ منظر دیکھا وہ بے ہوش ہو گیا اور ابھی تک وہ ہاسپٹل میں ہے، اسے ہوش نہیں آیا۔ مجھے آپ خاصے بہادر لگے، اس لیے میں نے آپ کو یہ تمام چیزیں دکھائی، اور میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میرا کفن دفن کروا دیں، کیونکہ میری روح کو چین نہیں مل رہا ہے، میں بہت بے چین ہوں۔ آپ میرا یہ کام کر دیں، بدلے میں آپ کو اتنا پیسہ دوں گی کہ تمام زندگی یا آپ کی نسلوں سے پیسہ ختم نہیں ہوگا، غربت آپ کے پاس نہیں آئے گی۔ چونکہ ویرانے میں اکیلا تھا، بہت زیادہ مجھے ڈر لگ رہا تھا، لیکن اس لڑکی نے مجھے بہت تسلی دی اور میں نے اپنے موبائل سے فون کیا اور پولیس والوں کی گاڑی آ گئی اور ایک ایمبولینس بھی۔ ان لوگوں نے مل کر لڑکی کی لاش کو اٹھایا اور اس کا غسل و کفن کیا، نماز جنازہ پڑھائی اور باضابطہ طریقے سے اس کی تدفین کی۔ اور میں جب گھر پہنچا تو بہت زیادہ تھک چکا تھا۔ اگلے دن میں صبح کو جب اٹھا کہ گاڑی نکالتا ہوں تو میں نے دیکھا کہ میرے گھر کے دروازے کے اندر ایک بڑا سا بیگ پڑا ہے۔ جب بیگ کھول کے میں نے دیکھا تو اس کے اندر اچھا خاصا اماؤنٹ رکھا ہوا تھا، پیسے ٹھیک ٹھاک پڑے تھے، اور ساتھ میں ایک سلپ بھی تھی جس پہ لکھا تھا، آپ کا بہت بہت شکریہ کمال صاحب، آپ نے میری روح کو تسکین پہنچا دی، یہ آپ کا انعام ہے۔ یہ اتنے پیسے ہیں کہ تمام زندگی بھی آپ استعمال کریں گے تو آپ کو ختم نہیں ہوں گے۔ تو آج بھی میں وہی پیسے استعمال کرتا ہوں، اور جتنے بھی استعمال کرتا ہوں ان پیسوں میں برکت ہی برکت ہے، ختم نہیں ہوتے بلکہ بڑھتے ہی جاتے ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ کمال صاحب، آپ کی سٹوری واقعی بہت زیادہ اچھی تھی۔ اسی طرح اگر آپ لوگ بھی مجھ سے اپنی سٹوری شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میرے واٹس ایپ پہ مجھے بھیج سکتے ہیں۔ کمنٹس میں مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو میری سٹوریز کیسی لگتی ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ آپ سب کا کہ آپ نے وقت نکال کر میری سٹوری سنی۔ ہمیشہ خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔